बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आब हयात क्या है? आज का हमारा मौजू है आब हयात का चश्मा। क्या हकीकत में ऐसा चश्मा है? आज हम आप लोगों को इसके बारे में बताएंगे। वीडियो का आगाज करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और मजीद मालूमात के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलें वीडियो का आगाज करते हैं। आब हयात फारसी जबान का लफ्ज है जिसके मैनी आब बका दवाम है। आब हयात की एक खास खसियत ये बयान की जाती है जो इसे पिए या उसमें गुसल करेगा यानी वो क़यामत तक जिंदा रहेगा। आब हयात का तस्वर बहुत कदीम है। मुख्तलिफ दास्तानों में इसका तज़किरा मिलता है। उस दौर की दास्तानों में 3 अशखास का जिक्र किया गया है जो आब हयात तक पहुँचे। उनमें हजरत खिजर रजी अल्लाह अन्हा, हजरत इलियास रजी अल्लाह अन्हा और हजरत जुल्करनैन रजी अल्लाह अन्हा शामिल हैं। मज़कूरा दास्तानों के मुताबिक आब हयात हजरत खिजर रजी अल्लाह अन्हा और हजरत इलियास रजी अल्लाह अन्हा को नसीब हुआ। यूं वो हयाती दायमी के हामिल हो गए। आब हयात की हकीकत क्या है? बाज़ लोग इसको अफसाने के अलावा कुछ नहीं समझते। इस इख्तलाफ की बुनियादी वजह यह है कि आब हयात का तज़किरा ना तो कलामुल्लाह की किसी आयत में है और ना ही कलामुल्लाह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी आयत में है। अलबत्ता कुछ मुफस्सिरीन ने सूरत कैफ की इन आयत की तफसील करते हुए आब हयात के बारे में बात की है जिनमें हजरत जुल्करनैन रजी अल्लाह अन्हा के सफर का तज़किरा है। हजरत मूसा रजी अल्लाह अन्हा को हुक्म हुआ कि एक बंदा है जो तुझसे भी ज्यादा आलिम है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, परवरदिगार मैं उस तक कैसे पहुँचूं? हुक्म हुआ जहाँ दरिया मिलते हैं वहाँ। साथ ये भी हुक्म मिला कि अपने साथ एक नमक वाली मछली भी ले जाना। जहाँ वो मछली गुम हो जाएगी वही हमारा वो बंदा मिलेगा। चुनाचा जब हजरत मूसा रजी अल्लाह अन्हा नहरे हयात के करीब पहुँचे तो वही एक चट्टान के नजदीक कुछ देर आराम करने के लिए लेट गए। मछली भी आपके साथ थी। पानी के गोते जैसे ही उस पर पड़े वो अल्लाह ताला के हुक्म से जिंदा होकर पानी में गोता और हो गई। एक सुराख के जरिए पानी में उतरती चली गई। जब हजरत मूसा रजी अल्लाह अन्हा यहाँ से रवाना होकर कुछ दूर गए तो यूशर से कहा, मुझे भूख लगी है, वो मछली ले आओ। यूशर ने कहा, वो मछली तो जहाँ हमने आराम किया था वहीं पानी में गायब हो गई। इस बात का आपको बताना मुझे शैतान ने भुला दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम रजी अल्लाह अन्हा ने कहा, वापिस चलो उसी जगह जहाँ हमें तलाश थी। वो वापिस लौटे तो देखा एक खुदा का बंदा वहाँ बैठा हुआ है। आपने सलाम बुलाकर कहा, मैं मूसा हूँ, बनी इसराइल का नबी हूँ। यही खुदा का नेक बंदा हजरत खिजर अलैहिस्सलाम रजी अल्लाह अन्हा थे। ये भी बताया जाता है कि समुंदर में लोगों की रहनुमाई करना हजरत खिजर अलैहिस्सलाम रजी अल्लाह अन्हा की जिम्मेदारी है और हजरत इलियास अलैहिस्सलाम रजी अल्लाह अन्हा की खुशकी में हजरत खिजर अलैहिस्सलाम हजरत जुल्करनैन के खालाजाद भाई और आलम बरदार रहे हैं। मुख्तलिफ तारीख में ये बयान मिलता है कि हजरत जुल्करनैन ने पुरानी किताबों में पढ़ा था कि सांप बिन नूह की औलाद में से एक शख्स चश्मे हयात से पानी पी लेगा तो उसको मौत नहीं आएगी। इसलिए हजरत जुल्करनैन ने उसकी तलाश में मगरिब का सफर किया। हजरत जुल्करनैन के इल्म में ये बात आई थी कि चश्मा हैवान अंधेरे रास्ते में मौजूद है जिसे आज ब्लैक होल कहते हैं। वहाँ 360 चश्मे हैं।
لہذا حضرت ذوالقرنین نے اپنے لشکر سے 360 افراد منتخب کیے اور سب کو ایک ایک مچھلی دے کر حضرت خضر علیہ السلام کی سربراہی میں روانہ کیا۔ تمام لوگوں کو یہ ہدایت دی گئی کہ ہر فرد اپنی مچھلی کے ساتھ کنویں میں اتر جائے اور واپس آ کر اپنی اپنی مچھلی ظاہر کرے۔ کافی دشواری اور محنت کے بعد آخر کار یہ افراد ان چشموں تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ جب واپس آئے تو حضرت ذوالقرنین نے کہا سب اپنی مچھلی جمع کروا دیں۔ چنانچہ سب نے اپنی مچھلی ان کے سامنے پیش کر دی سوائے حضرت خضر علیہ السلام کے۔ تو حضرت ذوالقرنین کے پوچھنے پر انہوں نے بتایا میں چشمے میں جب اترا تو مچھلی میرے ہاتھ سے نکل کر چشمے میں چلی گئی۔ میں نے غوطہ لگا کر اسے پکڑنے کی بہت کوشش کی مگر ناکام رہا۔ حضرت ذوالقرنین نے کہا کہ وہ پانی آپ کے مقدر میں تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا ہے آپ جہاں بیٹھتے تھے وہاں آپ کے بیٹھنے سے برکت ہوتی تھی، وہاں ہری ہری گھاس اگ آتی تھی، اسی لیے لوگ آپ کو خضر کہنے لگے۔ آپ بہت ہی عالی خاندان سے تعلق رکھتے تھے، آپ کے آباء و اجداد بادشاہ تھے۔ اسی طرح عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ سے بھی ان کی ملاقات ثابت ہے۔ تفسیر ابن کثیر میں یہ بات بھی درج ہے کہ حضرت ذوالقرنین حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں تھے اور انہوں نے حضرت ابراہیم کے ہمراہ خانہ کعبہ کا طواف بھی کیا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور کے ہیں، جبکہ ایک محتاج اندازے کے تحت حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان 600 سال سے زیادہ کا فاصلہ ہے۔ ان تمام حوالہ جات سے یہ نتیجہ سامنے آتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کو باتو عمر تورانی دی گئی تھی یا پھر وہ باحکم خدا باقاعدہ حیات ہیں۔ یہ سارے حوالات اور دلائل آپ کے سامنے رکھے گئے، لیکن اس کے علاوہ اور بھی ایک بات ہے۔ ایک آدمی تھا جو آب حیات کی تلاش میں نکلا، جو آب حیات کی تلاش میں بہت آگے بڑھ گیا۔ کہا جاتا ہے کہ وہ دنیا کے سب سے آخری کنارے تک پہنچ گیا۔ وہاں اس نے آب حیات کا ایک چشمہ دیکھا۔ وہ پاس پہنچا، اس نے سوچا وہ پانی ہی پی لے، لیکن اچانک اسے کسی کے کرانے کی آواز سنائی دی۔ اس نے اپنے آس پاس دیکھا تو وہاں بہت سارے ہڈیوں کے ڈھانچے ملے۔ اس شخص نے جب قریب جا کر دیکھا تو وہ سارے ڈھانچے انسانوں کے تھے، وہ صرف ہڈیاں تھی، گوشت غائب تھے۔ جو لوگ وہاں پر تھے کچھ بہت بری حالت میں تھے، کچھ کم بری حالت میں، لیکن سب کی حالت خراب تھی۔ وہاں ایک شخص نے کہا دیکھو میں نے اس آب حیات کو پی لیا ہے، میری عمر بہت لمبی ہے، میرا جسم جواب دے چکا ہے، لیکن میں مجبور ہوں کیونکہ مجھے موت نہیں آ سکتی۔ اس شخص نے جب آب حیات کی حقیقت سنی اس نے اپنے آپ کو روک لیا اور کہا زندگی اللہ پاک کی طرف سے دی گئی ایک خاص نعمت ہے، یہی کافی ہے، کیونکہ وہ حضرت خضر علیہ السلام یا حضرت الیاس علیہ السلام ہوں گے جن کو اللہ پاک نے خاص طاقت سے نوازا ہوگا۔ ایک عام انسان اگر آب حیات پی بھی لے تو اس کی زندگی تو بہت لمبی ہو سکتی ہے، لیکن اس کے بدن کی طاقت اس طرح نہیں رہے گی، بدن بوڑھا ہوگا، کمزور ہو کر ختم ہو جائے گا، پھر انسان قیامت تک تڑپے گا۔